जी नाजरीन, हम आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहे हैं। स्पेन के शहर बार्सिलोना से कतर एयरवेज की पाकिस्तान के शहर लाहौर जाने वाली प्रवास में किसी भी पाकिस्तानी को सवार ना किया जा सका, क्योंकि उनका कोरोना टेस्ट जो है वो स्पेनिश ज़ुबान में था। और कतर एयरवेज के हमले का कहना था कि कोरोना टेस्ट जो है वो इंग्लिश में होना चाहिए, जबकि तमाम दस्तावेज़ात स्पेन में स्पेनिश ज़ुबान में दी जाती हैं। आज कई मुसाफिर इसी वजह से रुल गए और लाहौर रवाना ना हो सके कि उनका कोरोना टेस्ट जो है उसका इंग्लिश में तर्जमा ना हो सका। और स्पेन के शहर बार्सिलोना से लाहौर के लिए कतर एयरवेज की फ़्लाइट जो कि आज रवाना होनी थी, उसमें कोई भी पाकिस्तानी सवार ना हो सका। इस सिलसिले में हमने जब रब्ता किया वहाँ पर मुकीम एक सीनियर सहाफ़ी से, शफकत रज़ा साहब से, तो उन्होंने हमें तफसीलात बताने के लिए कहा। आइए उनसे जानते हैं कि तफसीलात क्या हैं और आज ये फ़्लाइट जिसने लाहौर जाना था उसमें स्पेन के शहर बार्सिलोना से कोई पाकिस्तानी रवाना क्यों नहीं हो सका। शफकत रज़ा साहब, क्या ये मामला है, क्या कहना है आपका कि आज ये पाकिस्तान के शहर लाहौर के लिए कतर एयरवेज की प्रवास पे कोई पाकिस्तानी सवार ना हो सका और कहा जा रहा है कि उनका टेस्ट जो है वो इंग्लिश ज़ुबान में था, नहीं था, स्पेनिश ज़ुबान में था, इसलिए उनको रवाना नहीं किया जा सका। ये क्या मामला है? जी, वो बिल्कुल इमरान साहब आप ठीक कह रहे हैं कि यहाँ पे काफी पाकिस्तानी जो हैं वो कतर एयरलाइन से आज बार्सिलोना से लाहौर जा रहे थे और सब ने कोरोना नेगेटिव का जो है वो रिजल्ट हासिल किया हुआ था। लेकिन चूंकि ये स्पेन है और यहाँ की कौमी जुबान स्पेनिश है, एयरपोर्ट पे एयरलाइंस वाले स्पेनिश जुबान में ही गुफ्तगू करते हैं, बोर्डिंग भी स्पेनिश में होती है, हर चीज स्पेनिश में है। लेकिन जब हमने वहां पे कोरोना टेस्ट रिजल्ट स्पेनिश जुबान का पेज उनके सामने रखा तो उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की ये डिमांड है कि आप हमें कोरोना टेस्ट का ये रिजल्ट इंग्लिश लैंग्वेज में दें, हम आपको यहाँ से चढ़ा देंगे, लेकिन हमें फी पैसेंजर 15,000 यूरो जो है वो जुर्माना देना पड़ेगा हुकूमत पाकिस्तान को। लिहाजा हम आपको ऑफलोड कर रहे हैं, हम आपको साथ नहीं ले जा सकते। यहाँ पे यूरोप में आपको पता है ये प्रॉब्लम है कि कोई भी सरकारी इदारा है, लेबोरेटरी है या हॉस्पिटल्स हैं, वो 2 से 5 बजे तक बंद रहते हैं, वक्फा करते हैं। वहां से हमने लेबोरेटरी वालों को राब्ता किया तो चूंकि 2:10 हो चुके थे, वो ऑफ कर गए थे। अब 5 बजे के बाद वो लोग आएंगे, 5 बजे फिर ये सारे पैसेंजर अपने लेबोरेटरी से जाके उसको इंग्लिश करवाएंगे उस रिजल्ट को, और फिर अब सब ने वो फ्लाइट्स जो है वही एयरपोर्ट से ही कल की सेम टाइम की फ्लाइट उन्हें कतर एयरलाइन की कल की दे दी गई है कि कल आप इस पे सफर करें। लेकिन वो लोग दूर दराज गांव से वहां पहुंचने वाले थे अपने प्यारों को वेलकम करने के लिए, और जो लोग यहाँ से 40 किलो सामान बांधकर यहाँ के दूर दराज इलाकों से बार्सिलोना एयरपोर्ट तक पहुंचे थे, गाड़ियां किराए पे लेके, टैक्सी का हवाला है या जैसे भी वो पहुंचे, अब उन सबको वापस आना पड़ा है। जो लाहौर या इस्लामाबाद या दूर दराज इलाकों से वहां पाकिस्तान के एयरपोर्ट पर पहुंचे हैं, उनको वहां से वापस जाना पड़ेगा। तो ये हर्डल जो है ये हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से है, ये डिमांड जो है हुकूमत पाकिस्तान ने पैदा की है। कतर एयरलाइन का या एयरपोर्ट स्टाफ का कोई यहाँ पे अमल दखल नहीं है, ये सारा अमल दखल हुकूमत पाकिस्तान का है। क्योंकि हमें क्लियरली जो इंचार्ज है एयरलाइन का कतर का, उससे भी बात हुई है, एयरपोर्ट के इंचार्ज से बात हुई है, उसने कहा जी हमें कोई इतराज नहीं है आपको लोड करने में, असल मामला आपकी हुकूमत का है। उन्होंने फिर हमें एक लेटर दिखाया कि जिसमें लिखा था कि 15,000 यूरो पर पर्सन हम चार्ज करेंगे एयरलाइन को अगर कोई बंदा मकामी जुबान में जो रिजल्ट लेके आया। रिजल्ट उन्होंने कहा, हालांकि जो रिजल्ट के ऊपर नाम लिखा जाता है उसके भी इंग्लिश स्पेलिंग है, जो नेगेटिव लिखा गया है वो भी इंग्लिश में लिखा गया है, लेबोरेटरी का एड्रेस भी इंग्लिश में लिखा हुआ है, बाकी कुछ वर्बली वर्डिंग है जो स्पेनिश जुबान में है। चूंकि यहाँ की कौमी जुबान है स्पेनिश, तो या तो उनको कन्वे करना चाहिए। ट्रेवल एजेंट्स जो हैं, जो बार्सिलोना में या ऑल ओवर द स्पेन टिकटें सेल कर रहे हैं, उनको चाहिए कि वो अपने पैसेंजर्स को ये कन्वे करें, ये मुत्तला करें कि वो कोरोना टेस्ट जो है वो इंग्लिश में लेकर जाएं। एक तो बात हो गई ये। दूसरी बात यह है कि एक वेबसाइट है, ऐप है, एक मोबाइल में आप डाउनलोड कर सकते हैं, उसका नाम है पास ट्रैक।
وہ آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے. اس میں ایک فارم ہے جو آپ کی تصویر کے ساتھ وہاں پہ پر ہوگا اور وہ آپ نے ان کو وہ فارم بھی دینا ہے. یہ دو وجوہات کی بنا پہ پیسنجر جو ہے وہ نہیں پہنچ رہے. PASS پاس اور TRACK ٹریک یہ ایپ ڈاؤن لوڈ کر کے تو اس کو الاؤ کرنا ہے. اس میں ایک پیج کھل جائے گا, آپ نے اس میں رجسٹرڈ ہونا ہے, اپنی ایک ای میل بنانی ہے, اس کا پاسورڈ بنانا ہے, پھر ایک پیج کھلے گا جس پہ آپ کا نام, آپ کا فلائٹ نمبر, جو عموماً آپ نے دیکھا ہوگا جو پیسنجرز کو جہاز کے اندر ایک کارڈ دیا جاتا تھا کہ پور کر لیں, وہ انہوں نے اب ایپ میں دے دیا ہے. تو تمام پیسنجرز جو اسپین سے پاکستان جا رہے ہیں, اگر کسی ایک بندے تک بھی میری آواز پہنچے تو وہ اس کو غور کر لے کہ ایک تو ایپ جو ہے پاس ٹریک وہ ڈاؤن لوڈ کرنی ہے آپ نے اپنے موبائل میں, اور دوسرا کرونا ٹیسٹ کا جو ریزلٹ کارڈ ہے, جو ریزلٹ کا پیپر ہے, وہ انگلش میں لے کر جانا ہے, ورنہ وہ آپ کو نہیں چڑھنے دیں گے. آج وہاں پہ بوڑھے آدمی, بوڑھی خواتین, بچیاں, بچے, نوجوان, سب پاکستانی جو انگلش میں لے کر نہیں گئے تھے ان کو آف لوڈ کر دیا گیا ہے اور سب کو کل کی فلائٹ دی گئی ہے. اور آج کی فلائٹ میں چند 4-5 لوگ گئے ہیں آج کی فلائٹ میں, وہ خالی گئی ہے سمجھ کے بعد. اچھا یہاں یہ دوحہ اور بتائیے دوحہ سے لاہور. شفقت صاحب یہ بتائیے کہ ایئر لائنز نے کوئی کمپنسیشن, کوئی ہوٹل اکوموڈیشن, کوئی وہاں پہ کھانے کا انتظام کیا یا پھر ان کو اسی طرح ہی مایوس کر کے گھروں کو لوٹا دیا گیا؟ جی سر بالکل, میں قریب کر کے آپ کی آواز سن رہا ہوں. اصل میں یہ ہے کہ یہاں پہ انہیں واپس گھروں کو بھیج دیا گیا ہے. کچھ لوگ جو ہیں وہ ٹیکسی اس کے ذریعے گئے تھے وہاں, کچھ بسوں میں گئے تھے, کچھ ٹرین میں گئے تھے. 40 کلو سامان ہے, جب بندہ پاکستان جاتا ہے کوئی اکاموڈیشن نہیں دی کسی ایئر لائن نے, کیونکہ انہوں نے کہا کہ یہ آپ کی گورنمنٹ آف پاکستان کا معاملہ ہے, یہ ہمارا معاملہ نہیں ہے, ہمارے لیے آپ ویلکم ہیں, ہم آپ کو چڑھنے کی اجازت ہے ہماری طرف سے, لیکن ہم وہاں فی بندے کا 15,000 یورو کیسے مطلب ہے کہ کلیم کو بھر سکتے ہیں. تو کوئی اکاموڈیشن نہیں, کوئی کھانے پینے کا انتظام نہیں, سب کو لائن میں سے. چونکہ میں بارسلونا ایئرپورٹ پہ ہی کھڑا ہوا تھا, اپنے دوست کو چڑھانے گیا تھا, راجو الیگزینڈر کو, تو اس کو بھی واپس کیا ہے, اور ایک پاکستانی فیملی تھی, تو سب سے میں نے بات کی ہے, سب بڑے پریشان تھے کہ یار ہمارا تو سب کچھ جو ہے وہ. اب مثال کے طور پہ یہ میں آپ کو دکھا سکتا ہوں, یہ نیچے ریزلٹ دیکھیں نیگیٹو لکھا ہوا ہے, اور یہ اوپر نام لکھے, نام جو ہے نا سیمسن مائک الیگزینڈر جو ہے وہ انگلش میں لکھا ہوا ہے. تو اس میں تو اسپینش کی تو کوئی بات ہی نہیں ہے, لیکن اب حکومت پاکستان کا ایک اپنا معاملہ ہے ایئر لائن کے ساتھ. اب ہمیں نہیں سمجھ کہ انہوں نے یہ کنڈیشن کیوں لگائی ہے, حکومت پاکستان نے یہ کنڈیشن کیوں رکھی ہے, یہ پابندی کیوں لگائی ہے کہ انگلش میں ہی لے کر آئیں. حالانکہ ایک ایپ تو موبائل میں بھی موجود ہے, آپ کسی بھی پیج کو اپنا کیمرہ یعنی اپنا موبائل سامنے رکھے تو وہ ہر زبان میں ترجمہ کر دیتا ہے موبائل پہ ہی دیکھ کر, یعنی ریڈ کر کے, لکھنا بھی نہیں پڑتا. تو پتہ نہیں کیوں یہ مطلب بادریشن اوورسیز پاکستانیوں کے لیے ہی کیوں یہ مسائل پیدا کیے جاتے ہیں. کبھی وہ ایئرپورٹ پہ اتریں تو ان سے ایک موبائل سے زیادہ نہیں لے جا سکتے, کبھی ایئرپورٹ پہ اتریں تو ان سے ای ویزا لگوا کے یہاں سے لوگ جاتے ہیں انٹرنیٹ کے ذریعے ویزا, ان کو کہتے ہیں ہمیں بار کوڈ نہیں مل رہا, ہم آپ کو انٹری نہیں دیں گے. اور کبھی جو ہے وہ تحفے تحائف کو رکھ لیا جاتا ہے, کبھی سامان چوری. یہ سارا اوورسیز پاکستانی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں پاکستان کی معیشت میں, پاکستان کی معیشت کے بڑھاوے میں. تو اوورسیز کے ساتھ ہی ایسا سلوک, حالانکہ میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ موجودہ جو گورنمنٹ ہے وہ تو یہ اوورسیز کی سہولیات کا نعرہ لگا کر ہی مطلب ہے کہ اقتدار میں آئی ہے. تو یا تو یہ ہے کہ ہمارے وزیر اعظم صاحب تک اصل بات نہیں پہنچ رہی, ہمارے اداروں کے جو ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ ہے ان تک یہ بات صحیح نہیں پہنچائی جا رہی, اور نیچے کا جو گھپلا ہے وہ آپ کے سامنے ہے. اب آپ ہی انصاف کریں امداد صاحب کہ ایسا کیسے ممکن ہے کہ ایک ایئر لائن آپ کو اس وجہ سے نہیں چڑھا رہی کہ آپ کا جو جس ملک میں رہتے ہیں وہ اسپین ہے, یہاں کی قومی زبان لینگویج جو ہے اسپینش ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پیج انگلش میں لے کر آئیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ تو خود اسپینش بول رہے ہیں, اسپینش میں بات کر رہے ہیں, اسپینش میں بورڈنگ کارڈ بنا رہے ہیں, اسپینش میں سامان کا لوڈ ان لوڈ کر رہے ہیں, ان کو تو اسپینش آتی. اس کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے ایئرپورٹس پہ ہی یہ معاملہ ہے, ہماری گورنمنٹ کی طرف سے ہی ان کو یہ کنڈیشن رکھی گئی ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ سراسر زیادتی ہے, اور میں اس کی پرزور مذمت کرتا ہوں.
कितने लोग थे वहां पर, कितनी तादाद थी, कितने लोग थे, औरतें बच्चे बूढ़े कितने होंगे अंदाजन जो आज रवाना नहीं हो सके? जी इमरान साहब, एयरपोर्ट पर जो मैंने देखा है तकरीबन 100 के करीब जो थे हमारे पैसेंजर थे, जो मेरे जाने से पहले कहीं वापस चले गए हों, क्योंकि हम इन टाइम गए थे कि बोर्डिंग वगैरह हमने जाके करवानी थी। हमने सोचा था कि कोई रश वगैरह नहीं होगा, तो मुझसे पहले अगर कुछ 2 4 10 चले गए हो तो पता नहीं, लेकिन मेरे सामने जो फैमिलीज और जो फैमिलीज की मैंने हालत जार देखी है, जो उनकी मैंने जो प्रॉब्लम्स देखे हैं, वो रो रहे थे। आप यकीन करें, वो कह रहे थे यार हम अपने वतन जा रहे हैं, हमारे साथ ये क्या कर रहे हैं। और वो वहां का स्टाफ, यहाँ जो स्पेन का अमला, एयर स्टाफ और जो बोर्डिंग करने वाला स्टाफ है, जितना अमला था वो इतना परेशान था हमारे साथ। वो कहता था यार हमें बताएं हम क्या कर सकते हैं, एक कंडीशन ही आपके मुल्क ने रख दी है तो हम क्या कर सकते हैं। तो मतलब वो हमारे दुख में बराबर के शरीक थे, बाहर तक बेचारे छोड़ने आ रहे थे, सामान बाहर तक छोड़ रहे थे। अब ये बताएं कि यहाँ जो दूर दराज इलाकों से लोग एयरपोर्ट पे पहुंचे हैं, वो 50 से 70-80 यूरो लगा के वहां तक पहुंचे हैं। फिर कोरोना टेस्ट जो है वो 130 यूरो का कोरोना टेस्ट होता है, तो ये 200 यूरो तो ये हो गए जो पाकिस्तान में 40,000 रुपया बनता है। फिर उसके बाद जब अब दोबारा टिकट जो चेंज हुई है तो पैसे लगेंगे, दोबारा टैक्सी करवा के जाएंगे तो पैसे लगेंगे। 72 आवर्स के बाद आपका कोरोना जो रिजल्ट है वो वैसे ही खत्म हो जाएगा, अब कोरोना टेस्ट भी दोबारा कराना पड़ेगा। तो ये सारी ज्यादतियां ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ क्यों हैं, ये समझ से बालातर है। जी इमदाद भाई। अच्छा ये फरमाएं कि किसी ने पाकिस्तान एम्बेसी से कोई राब्ता करने की कोशिश की, किसी ने को पाकिस्तान एम्बेसी से राब्ता किया? सर इमदाद साहब, बात यह है कि इसमें पाकिस्तानी एम्बेसी क्या कर सकती है या पाकिस्तान कौंसलेट क्या कर सकता है, ये कतर एयरलाइन का और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान का मामला है। हमने यहाँ पे कौंसलेट ऑफिस को ये कन्वे कर दिया है और हमने एम्बेसी को भी कन्वे कर दिया है। वो अपने तौर पे भी इस कंडीशन के बारे में बात कर रहे हैं, लेकिन अब वो रिजल्ट क्या निकलता है ये तो वक्त से पहले बताना जो है वो एक खामख्याली होगी। तो मेरा ख्याल है कि ये हमारी आवाज 1-2 बंदों तक जरूर पहुंचेगी और देखें अगर हुकूमत को रहम आ जाए तो। अच्छा आप ये बताइए शफकत साहब, आप एक सीनियर जर्नलिस्ट भी हैं, कि आप समझते हैं कि ओवरसीज पाकिस्तानियों के जो वजीर हैं वो इस मामले में इनको नोटिस लेना चाहिए, और इससे पहले भी कई शिकायत आ चुकी हैं, तो क्या आप समझते हैं इकदाम होने चाहिए? सर बात यह है कि हमारी वजारत खारजा, हमारी इंटीरियर मिनिस्ट्री और ओवरसीज मिनिस्टर, मैं ये समझता हूँ कि आप इंग्लैंड में किसी पाकिस्तानी से बात कर लें या स्पेन में किसी से कर लेते हैं, कम लोगों को पता है कि हमारे ओवरसीज मिनिस्टर का नाम क्या है। उसकी वजह यही है, जुल्फी बुखारी पे सब डिपेंड कर रहे हैं। जुल्फी बुखारी साहब पाकिस्तान से इंग्लैंड जा चुके हैं, अब उसके बाद कौन सा मिनिस्टर है, कौन सा डिपार्टमेंट काम, किसी को कोई पता नहीं। ये तो ओवरसीज की मिनिस्ट्री है, किसी मिनिस्ट्री के बारे में भी किसी को कोई पता नहीं कि क्या होने वाला है, कल क्या होगा, 1 घंटे बाद क्या होगा, पॉलिसीज क्या है। तो सिर्फ खबरों में आके या प्रेस रिलीज देके किसी पॉलिसी का इजहार कर देना या उसको तशहीर कर देना, उससे काम नहीं बनता। काम बनता है एक्सपेरिमेंट से, कुछ करने से, सिर्फ बातें करने से नहीं होता। ओवरसीज मिनिस्टर का नाम नहीं जब हमें पता तो हम शिकायत लेकर कहाँ जाएं, और अगर शिकायत लेकर जाएं तो ये बात समझने की है कि गवर्नमेंट जिस हालात में, मुल्क में गवर्नमेंट चेंज होती है, वो इतने गंभीर हालात होते हैं कि वो इर्द गिर्द का माहौल नहीं सेट हो रहा, तो हजारों मील दूर हम बैठे ओवरसीज के मसाइल कैसे हल होंगे जब उनके इर्द गिर्द के मसाइल नहीं हल हो रहे। देखे ना, जब पाकिस्तानी एयरपोर्ट पे एक ओवरसीज उतरता है तो उसके साथ जो भेड़ बकरी जैसा सलूक होता है, तो वो एयरपोर्ट तो पाकिस्तान में है, उस एयरपोर्ट पे अमले को नहीं तमीज सिखा सके, अमले को जो है वो नार्मल सलूक से नहीं रोक सके। तो इतनी दूर बार्सिलोना, इंग्लैंड, लंदन, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, अमेरिका या जर्मनी, बेल्जियम, फ्रांस, यूनान, इटली, ऑस्ट्रेलिया, जहां पे ओवरसीज पाकिस्तानी है, वहां तक वो कैसे पहुंचेंगे? पाकिस्तान के एयरपोर्ट पे उनको, मतलब अब मैं आपको एक वाकया बताता हूँ, आज से 1 हफ्ता पहले का। 4 बच्चों का पास वीजा लगा है स्पेन एम्बेसी से, फैमिली वीजा, उनके वालिदैन यहाँ हैं, फैमिली केस पे वीजा लगा है, और उनको एयरपोर्ट पे रोक लिया कि ये वीजा जाली है, हम वेरीफाई करेंगे। उनको ऑफलोड कर दिया और उनको चढ़ने नहीं दिया, 2-2 लाख रुपया मांगते रहे। वो तो
ہمارے سی جی صاحب جو کونسل جنرل ہے یہاں پہ عمران علی چودھری صاحب, انہوں نے انٹرفیئر کیا, انہوں نے لیٹر لکھے, انہوں نے فون کیے, انہوں نے کہا یار یہ جینین ویزے ہیں, آپ نے ان بچوں کو کیوں روکا, ان کے والدین یہاں پہ ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یار یہ گورنمنٹ امداد صاحب سمجھ نہیں آ رہی کہ یا تو گورنمنٹ ویسے تتر بتر ہے, ان کے اپنے حالات نہیں ٹھیک ہو رہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اوورسیز کے مسائل صرف انگلینڈ کا نمائندہ حل نہیں کر سکتا. انگلینڈ میں پاکستان کی 5th جنریشن ہے, پاکستانی وہاں پہ یوز ٹو ہو چکے ہیں, سرکاری محکموں میں ہے, ایم پی ایم این اے ہے, میئر بن گیا ہے لندن کا پاکستانی. وہاں مسائل نہیں ہیں, مسائل یہ شائنزن کنٹریز میں ہیں. یہاں تمام شائنزن کنٹریز جو ہیں 33-34 ملک ہیں, وہاں پہ رہنے والے پاکستانیوں کو کم از کم کوئی ایسا نمائندہ وہاں سے آئے حکومت کا جو یہاں ایمبیسیوں میں بیٹھ کے جو ہماری کمیونٹی ہے ان کے سرکردہ افراد کو مختلف شعبوں سے جو تعلق رکھتے ہیں ان کو بلائے, ان سے پوچھے کہ بھائی مسئلہ کیا ہے. ہماری حکومت کو اور حکومتی نمائندوں کو تو ابھی تک پاکستانی اوورسیز کے مسائل کا ہی نہیں پتا. وہ سمجھتے ہیں کہ پاسپورٹ تاخیر سے مل رہا ہے, یہ مسئلہ ہے. بھائی مسئلہ یہ پاسپورٹ کا نہیں ہے, مسئلہ یہاں پہ بینک نہیں ہے, یہاں پہ 1,30,000 پاکستانی اور پاکستانی بینک نہیں ہے. اس کے بعد یہاں پہ پاکستانی اسکول نہیں ہے, یہاں پہ پاکستانی کمیونٹی سینٹر نہیں ہے, یہاں پہ دوسری قوموں کے لائسنس جو ہیں وہ ایکسچینج ہو جاتے ہیں, یہاں پہ پاکستانیوں کو ہزاروں یورو لگا کر لائسنس بنانا پڑتا ہے. یار کچھ خدا کا خوف کھائیں. ڈیول نیشنلٹی نہیں ہے, یہاں پہ 2 لائنوں کا کانٹریکٹ ہے, وہ پاکستانی گورنمنٹ یہاں کی گورنمنٹ سے کرنا ہے, اور دوہری شہریت ہم رکھ سکتے ہیں. ہم جس دن اسپین کا پاسپورٹ لے کے ہمیں پاکستان کا پاسپورٹ واپس کرنا پڑتا ہے. تو یار ہاؤ کین پاسبل, کیسے سروائیو کریں گے, کیسے یہ مسئلے حل ہوں گے؟ بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ آپ کا شفقت رضا صاحب, آپ نے ہمیں اسپین کے شہر بارسلونا سے جی تھینک یو ویری مچ, بہت آپ شکریہ. آپ ہمارے ساتھ اللہ کرے کہ ہماری آواز پہنچ جائے. بہت شکریہ آپ کا, آپ نے ہمیں اپڈیٹ دی ہے. اللہ حافظ. اللہ حافظ. ناظرین, ہمیں شفقت رضا صاحب سینئر جرنلسٹ بارسلونا سے اپڈیٹ دے رہے تھے. بریکنگ نیوز ہے کہ پاکستان جانے والے مسافر آج قطر ایئر ویز کی فلائٹ پہ روانہ نہیں ہو سکے جو کہ لاہور جا رہی تھی. ان کی وجہ یہ بتائی جا رہی تھی کہ ان کا جو کرونا ٹیسٹ کی رپورٹ ہے وہ چونکہ اسپینش زبان میں ہے, حالانکہ اس میں کئی الفاظ انگلش کے بھی لکھے ہوئے ہیں, نام بھی لکھے ہوئے ہیں, اور یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ چونکہ اسپینش زبان جو ہے وہ اسپین کی مقامی زبان ہے, تو لہٰذا وہ اسی زبان میں سرٹیفکیٹ ایشو کیے گئے تھے. لیکن قطر ایئر ویز نے ان کو بورڈنگ دینے سے انکار کر دیا, کیونکہ ان کا کہنا تھا کہ حکومت پاکستان نے اس بات پر پابندی لگا رکھی ہے کہ اگر انگلش میں کرونا ٹیسٹ کی رپورٹ نہیں ہوگی تو جو بھی مسافر کوئی بھی ایئر لائنز لے کر آئے گی اس مسافر ایئر لائنز کو فی مسافر 15,000 یورو جرمانہ کر دیا جائے گا. یہاں پر ہمیں اطلاع دے رہے تھے, بریکنگ نیوز سے آگاہ کر رہے تھے شفقت رضا, سینئر صحافی ہیں جو بارسلونا میں مقیم ہیں. انہوں نے بتایا کہ آج قطر ایئر ویز کی فلائٹ جو کہ آج لاہور روانہ ہونی تھی, اس میں 100 سے زیادہ, جن میں بچے, بوڑھے, خواتین کی بھی ایک بڑی تعداد شامل تھی, وہ اس پرواز پر روانہ نہیں ہو سکے. اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی ہے کہ ان کے کرونا ٹیسٹ کی جو رپورٹ ہے وہ اسپینش زبان میں تھی, لہٰذا قطر ایئر ویز نے بارسلونا ایئرپورٹ پر ان کو بورڈنگ دینے سے انکار کر دیا. بارسلونا ایئرپورٹ پر متعین قطر ایئر ویز کے عملے کا کہنا تھا کہ چونکہ پاکستان کی حکومت نے یہ پابندی لگا رکھی ہے کہ انگلش میں رپورٹ ہونے کے ساتھ ہی کسی کو بورڈنگ دی جائے گی, اگر وہ رپورٹ انگلش میں نہ ہوگی تو ایئر لائنز کو 15,000 یورو جرمانہ کر دیا جائے گا. شفقت رضا صاحب کا یہ بھی کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانیوں کے بہت سے مسائل ہیں جو کہ اوورسیز پاکستانیوں کی منسٹری اور ان کے منسٹر ان پر توجہ نہیں دے رہے, جبکہ یہ موجودہ حکومت جو ہے وہ اوورسیز پاکستانیوں کی نمائندہ حکومت سمجھی جاتی ہے. شفقت رضا صاحب یہ بھی بتا رہے تھے کہ پاکستان جانے والے لوگ جو کہ برطانیہ میں مقیم ہیں ان کے مسائل کم ہیں, لیکن شینجن کنٹریز میں ان کے مسائل زیادہ ہیں. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ وزارت پاکستانی اوورسیز پاکستانیز کو امور پر توجہ دینی چاہیے, پاکستانیوں کے مسائل حل کرنے چاہیے. اوورسیز پاکستانی جن کو ایئرپورٹس پر دھکے دیے جاتے ہیں, جن کو کرونا ٹیسٹ کی رپورٹ انگلش میں نہ ہونے کی نادر شاہی حکم کی بنا پر ان کو جہاز میں سوار نہیں کیا جاتا. یہ نادر شاہی حکم کون جاری کرتا ہے, نادر شاہ کون ہے, اور وہ اس حکومت میں کیا کردار ادا کر رہا ہے؟ ان کا یہ بھی سوال تھا. شفقت رضا صاحب جو کہ سینئر جرنلسٹ ہیں یہ سوال کر رہے تھے وزارت اوورسیز پاکستانی سے کہ اگر منسٹر صاحب کا نام ہی کسی کو معلوم نہیں ہے جو کہ عوام کے سامنے آنے سے کتراتے ہیں اور لندن کے دوروں کے دوران گھر میں دبک کر چھپ کر بیٹھ جاتے ہیں, اوورسیز پاکستانیوں کے سامنے نہیں آتے, اگر ان کا نام ہی کسی کو معلوم نہیں ہے تو وہ اوورسیز پاکستانیوں کے مسائل کیسے حل کر سکے گی؟
शफकत रजा साहब का हम बहुत शुक्रिया अदा करते हैं, उन्होंने हमें अपडेट दी। अब आपको दोबारा ये ब्रेकिंग न्यूज़ अपने इस प्रोग्राम के आखिर में बता रहे हैं। ब्रेकिंग न्यूज़ है कि बार्सिलोना से पाकिस्तान के शहर लाहौर कतर एयरवेज की फ़्लाइट से 100 के करीब लोगों को ऑफलोड कर दिया गया। उनको बोर्डिंग पास देने से इनकार कर दिया गया क्योंकि उनकी कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट इंग्लिश में नहीं थी। कतर एयरवेज के एयरपोर्ट पर मुतय्यन अमले का कहना था, जो कि बार्सिलोना एयरपोर्ट पर मुतय्यन है, उन्होंने कहा कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की शर्त है कि पॉजिटिव रिपोर्ट या नेगेटिव रिपोर्ट, जो भी रिपोर्ट है कोरोना टेस्ट की, वो इंग्लिश में होनी चाहिए। लेकिन लोगों का ये हैरत के साथ सवाल था कि अगर स्पेन की ज़बान स्पेनिश है, फ्रांस की ज़बान फ्रेंच है, जर्मनी की ज़बान जर्मन है, तो ये रिपोर्टें इंग्लिश में कैसे बन सकती हैं। लिहाजा ये ब्रेकिंग न्यूज़ आपको दे रहे हैं कि आज बार्सिलोना से, स्पेन के शहर बार्सिलोना से लाहौर के लिए रवाना होने वाली फ़्लाइट पे 100 से ज़ायद पाकिस्तानी को सवार नहीं किया जा सका क्योंकि उनकी जो कोरोना टेस्ट रिपोर्ट थी वो इंग्लिश ज़बान में नहीं थी। ओवरसीज पाकिस्तान टेलीविजन आपको ये खबर दे रहा है, ओटीवी ये ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा है कि आज स्पेन के शहर बार्सिलोना से 100 के करीब पाकिस्तानियों को जहाज़ में सवार होने से रोक दिया गया क्योंकि हुकूमत पाकिस्तान की हिदायत के मुताबिक, हुकूमत पाकिस्तान के नाज़रशाही हुक्म के मुताबिक उनकी कोरोना टेस्ट रिपोर्ट जो है वो इंग्लिश ज़बान में नहीं थी, स्पेनिश ज़बान में थी। इसलिए उनको कतर एयरवेज की फ़्लाइट जो कि लाहौर रवाना होनी थी, वहाँ उनको लाहौर जाने से रोक दिया गया और मुसाफिर बेयारो मददगार एयरपोर्ट से अपने अपने घरों को वापस चले गए। जबकि कतर एयरवेज के अमले ने भी उनके साथ किसी किस्म की अकोमोडेशन का इंतजाम नहीं किया। उनका ये कहना था कि ये हमारी गलती नहीं है, ये हुकूमत पाकिस्तान की गलती है। हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कि जिस कंट्री से फ़्लाइट ऑपरेट हो रही है उस कंट्री के टेस्ट की रिपोर्ट उस कंट्री के ज़बान में वो कबूल कर लें। लेकिन उनका कहना था कि अगर हमने स्पेनिश ज़बान में टेस्ट रिपोर्ट होने के बावजूद मुसाफिरों को सवार कराया तो हुकूमत पाकिस्तान 15,000 यूरो फी मुसाफिर हमें जुर्माना कर सकती है। लिहाजा उन्होंने ना तो कोई अकोमोडेशन दी, ना ही उन्होंने कोई खाने का इंतजाम किया। कई घंटों की तगोदो के बाद मुसाफिर जो हैं वो अपने अपने घरों को लौट गए और इस सिलसिले में जब पाकिस्तान एम्बेसी से रब्ता करने की कोशिश की गई तो वहाँ से रब्ता ना हो सका। मुसाफिरों को, ओवरसीज पाकिस्तानियों को घरों को वापस लौटना पड़ा और पाकिस्तान एम्बेसी ने उनकी कोई मदद न की। ये ब्रेकिंग न्यूज़ थी बार्सिलोना के शहर स्पेन से। शफकत रजा साहब सीनियर सहाफ़ी हमें बता रहे थे कि 100 के करीब पाकिस्तानी आज कतर एयरवेज की लाहौर रवाना होने वाली फ़्लाइट पर इस वजह से रवाना ना हो सके कि उनके कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट इंग्लिश में नहीं थी, स्पेनिश ज़बान में थी।